अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इम्तहान के दिन करीब हैं और बहुत सारे बच्चे इम्तहान को लेके परेशान हैं। मुझे व्हाट्सएप के ऊपर, फेसबुक के ऊपर बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, कॉल्स आती हैं कि सर इम्तहान का जो प्रोसेस होता है, इम्तहान की जो तैयारी होती है, उसके बारे में हमें कुछ टिप्स बताएं। तो मेरी आज की वीडियो उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए है जो इम्तहान की वजह से परेशान है और इम्तहान की तैयारी करना चाहते हैं। देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कि पूरा साल नहीं पढ़ते और जब इम्तहान करीब आ जाते हैं तो 1-2 माह पढ़ते हैं। अब 1-2 माह के अंदर पूरे सिलेबस को कवर करना और फिर उसको तैयार करना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन काम है। सो मेरी पहली टिप आप बच्चों के लिए ये है कि आप साल के आगाज़ से ही पढ़ना शुरू करें। जैसे ही आपकी क्लासेस स्टार्ट होती हैं तो आप पढ़ना स्टार्ट कर दें। आपके टीचर्स जो हैं जो लेसन आपको पढ़ाते हैं, आप उस लेसन को बड़ी तवज्जो के साथ समझें और साथ साथ उसके नोट्स बनाएं और घर आके उसकी तैयारी ज़रूर किया करें, प्रिपेयर ज़रूर किया करें। मैं कहता हूँ कि आप घर आके कम से कम पढ़ाई को 2 घंटे ज़रूर दें। आज रिसर्च इस बात को साबित कर चुकी है कि आप किसी भी काम को अगर 10,000 घंटे देते हैं तो आप उस काम के अंदर एक्सपर्ट बन जाते हैं। सो इसलिए आप कोशिश करें कि आपकी जब नई क्लासेस स्टार्ट हों तो आप साल के आगाज़ से ही पढ़ना स्टार्ट कर दें, ताकि जब आप साल के आगाज़ से पढ़ते हैं तो आपका सिलेबस कम से कम 2 से 3 बार कवर हो जाता है और कवर होने के साथ साथ वो तैयार भी हो जाता है। इसलिए आपको जब इम्तहान करीब आता है तो आपको किसी किस्म की कोई परेशानी और टेंशन नहीं रहती। सो मेरी पहली टिप बेटा आपके लिए ये है कि आप साल के आगाज़ से ही पढ़ना स्टार्ट कर दिया करें। दूसरी टिप ये है कि जब आपका सारा का सारा सिलेबस कवर हो जाए और आपको तैयार हो जाए तो उसके बाद आप 5 साला मॉडल पेपर्स को ज़रूर हल किया करें। ये जो 5 साला मॉडल पेपर है ये आपको किसी भी करीबी बुक शॉप से मिल जाएंगे। आप इनको ख़रीदें और इनको हल करना स्टार्ट करें। जब आप इनको हल करना स्टार्ट करते हैं तो आपको पता चलता है कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो बार बार रिपीट हो रहे होते हैं और इसी तरह किसी सब्जेक्ट के अंदर कोई चैप्टर ऐसे होते हैं जिनमें से पेपर का ज़्यादा पोर्शन आता है और कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जिनका बहुत कम पोर्शन उस पेपर के अंदर आता है। जब आप ये सारे 5 साला मॉडल पेपर्स को हल करते हैं तो आपके माइंड में एक क्लियर पिक्चर बन जाती है कि कौन से चैप्टर्स वो ज़्यादा अहम है और कौन से चैप्टर्स हैं वो ज़्यादा अहम नहीं है। सो दूसरी टिप बेटा मेरी आपके लिए ये है कि जब आपका सारा का सारा सिलेबस कवर हो जाए तो आप अपने बोर्ड से जो रेलिवेंट मॉडल पेपर्स हैं, अगर फेडरल बोर्ड के हैं तो वो उसको सॉल्व करें, पिंडी बोर्ड के हैं तो वो पिंडी बोर्ड के पेपर्स को, 5 साला मॉडल पेपर्स को, उसको ज़रूर हल करें। तीसरी टिप बेटा ये है कि आप इम्तहान की तैयारी करते हुए 3R टेक्निक ज़रूर यूज़ करें। अब ये 3R क्या है? 3R के अंदर 3 R है जिसमें R1 है। R1 का मतलब है रीड। आप कोई भी टॉपिक लें उसको आप रीड करना स्टार्ट करें। जब आप उसको रीड करेंगे तो उसकी जो इम्पोर्टेंट लाइंस होती हैं उसको अंडरलाइन कर लेना है या उनको हाईलाइट कर लेना है। उस टॉपिक के अंदर जो आपको मुश्किल वर्ड्स लगते हैं उनके मीनिंग्स लिख लेने हैं, उनको समझना है और पहले स्टेप के अंदर सिर्फ जस्ट आपने टॉपिक को रीड करना होता है। R2 का मतलब होता है रिसाइट। रिसाइट का मतलब ये है कि जो टॉपिक आपने रीड किया अब उसको आपने याद करना है। अब याद करने का तरीका ये है कि आप एकदम से पूरे पैराग्राफ को या पूरे चैप्टर को याद नहीं कर सकते। आपने छोटे छोटे हिस्सों के अंदर याद करना होता है, 2-2 3-3 लाइनें करके याद करना होता है, फिर छोटे से एक पैराग्राफ को याद करना होता है। इस तरह करते करते आपको पूरा टॉपिक वो याद हो जाता है। जब आपको ये टॉपिक याद हो जाए तो उसके बाद उस टॉपिक को लिखें ज़रूर। अब लिखने के 2 फ़ायदे हैं। जब आप किसी टॉपिक को याद करके लिखते हैं तो आपकी जो राइटिंग स्पीड है वो बढ़ जाती है, क्योंकि जब आप पेपर्स देते हैं तो पेपर में आपने एग्जामिनर को सुनाना नहीं होता बल्कि लिखना होता है। बहुत सारे बच्चे ये कंप्लेन करते हैं जब पेपर दे के आते हैं कि कहते हैं सर हमें सारा आता था लेकिन पेपर के अंदर हमें टाइम ही नहीं मिला। वो टाइम क्यों नहीं मिला? असल में टाइम प्रॉपर होता है, बच्चे की लिखने की स्पीड कम होती है। जब आप टॉपिक को याद करके लिखते हैं तो आपकी जो राइटिंग स्पीड है वो बढ़ जाती है। इसके साथ साथ लिखने से
آپ کی جو سپیلنگ مسٹیکس ہوتی ہیں وہ امپروو ہوتی ہیں۔ تیسرا آر ہے R3۔ R3 کا مطلب ہوتا ہے ریوائز۔ آپ کسی بھی ٹاپک کو یاد کرتے ہیں، یاد کرنے کے بعد اس کو 24 گھنٹے کے اندر اندر ریوائز ضرور کیا کریں۔ آج یہ ریسرچ اس چیز کو بھی ثابت کر چکی ہے کہ اگر آپ کسی ٹاپک کو یاد کرتے ہیں اور یاد کرنے کے بعد اگر اس کو 24 گھنٹے کے اندر اندر اگر آپ اس کو ریوائز کر لیتے ہیں تو وہ ٹاپک آپ کو دیر تک یاد رہتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ آپ کسی بھی ٹاپک کو یاد کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے اس پہ زیادہ ٹائم لگے، لیکن ریوائز کرتے ہوئے اتنا ٹائم نہیں لگتا، تو آپ کوشش کیا کریں کہ 24 گھنٹے کے اندر اندر اس ٹاپک کو ریوائز کیا کریں۔ تیسری ٹپ میری یہ تھی کہ آپ نے 3R ٹیکنیک یوز کرنی ہے۔ چوتھی ٹپ آپ کے لیے بیٹا یہ ہے کہ ڈو ناٹ ڈرین انرجی۔ آپ کوشش کریں جب آپ کے امتحان قریب ہوں، تقریباً 1 ماہ یا 2 ماہ، آپ سوشل میڈیا کا استعمال نہ کریں، اپنے سیل فون اپنے موبائل آف کر دیا کریں۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ سوشل میڈیا آپ کا کتنا ٹائم ضائع کر دیتا ہے، یہ آپ کی انرجی کو، آپ کے مائنڈ کو ڈرین کر کے رکھ دیتا ہے۔ دیکھیں فیس بک کے اوپر کوئی بھی پوسٹ لگانے سے یا کوئی بھی پکچر لگاتے ہوئے اتنا ٹائم نہیں لگتا، ہو سکتا ہے شاید جسٹ 1 منٹ لگے، لیکن اصل کہانی پوسٹ لگانے کے بعد شروع ہوتی ہے۔ جب آپ پوسٹ لگا دیتے ہیں اس کے بعد آپ کے مائنڈ میں ایک تجسس ہوتا ہے، آپ بار بار سوشل میڈیا کو یوز کرتے ہیں، اپنے سیل فون کو آن کرتے ہیں اور بار بار دیکھتے ہیں کہ آپ کی پوسٹ کے اوپر یا آپ کی پکچر کے اوپر کتنے لائکس آئے، کتنے لوگوں نے آپ کی پکچر کے اوپر کمنٹ کیا۔ اب یہ اس طرح کرتے ہوئے آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اچھا خاصا ٹائم آپ کا وہ سوشل میڈیا کے اندر یوز ہو جاتا ہے۔ اب 1 مہینہ آپ سوشل میڈیا کا استعمال بند کر دیں، اور آپ یہ ایکسپیریمنٹ بھی کر کے دیکھیں کہ 1 مہینہ جب آپ سوشل میڈیا کا استعمال نہیں کرتے تو آپ کے سوشل میڈیا استعمال نہ کرنے سے لوگوں کو کیا فرق پڑا، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے سوشل میڈیا استعمال نہ کرنے سے لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑا، دنیا کی ویسی چل رہی ہے، آپ استعمال کریں یا نہ کریں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میری چوتھی ٹپ آپ کے لیے یہ ہے بیٹا کہ جب آپ کے امتحان قریب ہوں تو آپ سوشل میڈیا کا استعمال 1 مہینے کے لیے بالکل ترک کر دیں۔ چوتھی ٹپ بیٹا یہ ہے کہ بلیو آن یور سیلف، آپ کو اپنی ذات کے اوپر اعتماد ہونا چاہیے۔ دیکھیں جس طرح ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر یقین ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر ایمان ہے پورا کہ آپ اس دنیا کے اندر کوئی بھی انسان اگر وہ چھوٹے سے چھوٹی بھی ایک کوشش کرتا ہے، اس کوشش کا ریوارڈ اللہ کے ہاں ضرور اس کو ملتا ہے، اس کو اس کی محنت کا صلہ ضرور ملتا ہے۔ جس طرح ہمیں اپنے رب پہ پورا بھروسہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت ضائع نہیں کرتا، اسی طرح بیٹا آپ کو اپنے اوپر پورا یقین ہونا چاہیے، آپ کو اپنی صلاحیتوں پہ یقین ہونا چاہیے کہ میں کوئی بھی کام ہے اس کو کر سکتا ہوں۔ بڑے لوگوں کے اندر سیلف ڈاؤٹ ہوتا ہے، ان کو اپنے اوپر اعتماد نہیں ہوتا، اپنی صلاحیتوں پہ یقین نہیں ہوتا کہ میں کر سکتا ہوں۔ تو آپ کو پورا اپنی ذات کے اوپر یقین ہونا چاہیے۔ دیکھیں انسان اگر کسی چیز کو حاصل کرنے کی اگر خواہش رکھتا ہے، اب اس کے بعد اگر اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اور لگا رہتا ہے تو ایک نہ ایک دن اس کو وہ چیز ضرور ملتی ہے۔ دیکھیں دنیا ایک ایسا بینک ہے، اس میں آپ جو بھی ڈالیں گے وہ آپ کو ضرور ملے گا۔ وہ بڑا اچھا ایک شعر ہے کہ مالی دا کم ہے پانی لانا، پر مشکاں پاوے، مالک دا کم پھل پھل لانا، لاوے یا نہ لاوے۔ آپ کے حصے میں صرف کوشش ہے، آپ کے حصے میں صرف محنت ہے، آپ نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے، اور کام کرنے کے بعد دیکھیں پھر اللہ کے اوپر چھوڑ دینا ہے، دعا بعد میں ہے، پہلے آپ کی کوشش ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ اگر ان 5 ٹپس کے اوپر عمل کریں گے، ان کو سمجھ لیں گے اور ان کے اوپر عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے امتحانات کے اندر زیادہ سے زیادہ نمبر آئیں گے اور امتحان کے اندر آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیروں کامیابیاں عطا فرمائے۔